अस्सलामु अलैकुम। शहर नामे के साथ मैं हूं सबा शहजाद। नजर डालेंगे सबसे पहले शहर सुर्खियों पर। मुल्क में कोरोना वायरस के 9,505 शिकार, अमवात 181 हो गई। सिंध में 2767, पंजाब में 3,721, बलूचिस्तान में 432, KPK में 1235, इस्लामाबाद में 145, गिलगित बल्तिस्तान में 245 और आज़ाद कश्मीर में 46 अफराद मुतासिर। भारत ने आबी जारहत का मुजाहरा करते हुए दरियाए सतलज में बगैर इत्तला दिए पानी छोड़ दिया। गंदम की तैयार फसल तबाह हो गई, बाने का खदशा। रहीम यार खान में 2 साला बच्चे के कत्ल की लर्जा खेज वारदात। संगदिल बाप ने बेटे को कत्ल कर दिया। पुलिस ने मुलजिम को हिरासत में लेकर मुकदमा दर्ज कर लिया। पतोकी में बेटे ने मां को कुल्हाड़ियों के वार करके मौत के घाट उतार दिया। पुलिस की फौरी कार्रवाई, मुलजिम गिरफ्तार, मुकदमा दर्ज। और थाना सिटी तौंसा शरीफ पुलिस की कार्रवाई, 3 मुलजमान गिरफ्तार, कब्जे से मुनशियात बरामद। शहर सुर्खियां आपने जानी, शहर नामे का करेंगे बाकायदा आगाज, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। शहर नामे का करेंगे बाकायदा आगाज। आपको बताएं, समाजी तंजीम की तरफ से आरिफ वाला शहर की तमाम इस वक्त तंजीमों की जानिब से किया जा रहा है और इकदामात किए जा रहे हैं। साथ ही साथ आपको बताएं कि स्प्रे मुहिम का बाकायदा तौर पर आगाज हो चुका है और स्प्रे मुहिम का जहां सिलसिला जारी रहा, वहां इलाका मकीनों की जानिब से भी आपको बताएं कि इकदामात को सराहा गया और तमाम तर इकदामात को आगे कंटिन्यू करने के हवाले से भी, इकदामात के सिलसिले को जारी रखने के हवाले से स्प्रे मुहिम को सराहा गया। कोरोना वायरस जो कि एक आलमी वबा की शक्ल इख्तियार कर चुकी है, इस वबा ने न सिर्फ मुल्की मईशत पर मनफी असरात डाले हैं बल्कि सबसे ज्यादा मजदूर तबका मुतासर हुआ है। मजीद तफसीलात जानते हैं हारूनाबाद से मोहम्मद जमील अंजुम की इस रिपोर्ट में। कोरोना वायरस जो कि एक आलमी वबा की शक्ल इख्तियार कर चुकी है, इस वबा ने न सिर्फ मुल्की मईशत पर मनफी असरात डाले हैं बल्कि इससे ताजर बरादरी और सबसे ज्यादा मजदूर तबका मुतासर हुआ है। दिहाड़ीदार तबके का कहना है कि महंगाई के इस दौर में हमारा गुजारा पहले ही बहुत मुश्किल था, जबकि रही सही कसर कोरोना वायरस ने पूरी कर दी है। हम सुबह को इस उम्मीद के साथ आते हैं कि हमें आज मजदूरी मिलेगी, लेकिन शाम तक फुटपाथ पर बैठकर नाकाम वापस लौट जाते हैं। हमारे घरों के चूल्हे ठंडे पड़ गए हैं और नौबत फाकों तक पहुँच गई है। मजदूर लोग, गरीब लोग बहुत परेशान हैं। यहाँ पे 400 मजदूर काम करता है, सुबह से लेके शाम तक। यहाँ से 20 या 25 जाते हैं, बाकी सब शाम को अपने घरों को खाली वापस जाते हैं। बच्चों को क्या खिलाएं, क्या बच्चों को तालीम दें, क्या बच्चों को पढ़ाएं। दिहाड़ीदार तबके का कहना है कि हम अपने बच्चों को ना तो पेट भर कर खाना खिला सकते हैं और ना ही स्कूल भेज सकते हैं। लिहाजा हमारी वजीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान से अपील है कि वो मजदूर तबके के लिए अमदादी पैकेज का ऐलान करें ताकि मजदूर तबका भी अपने बच्चों का पेट पालने के साथ साथ इन्हें तालीम भी दिलवा सके। SSP ऑपरेशंस लाहौर फैसल शहजाद ने थाना नश्तर कॉलोनी का अचानक दौरा करके फ्रंट डेस्क, रिपोर्टिंग रूम, रिकॉर्ड रूम समेत मुख्तलिफ हिस्सों का मुआयना किया। मजीद जानते हैं राना शहजाद की इस रिपोर्ट में। SSP ऑपरेशंस फैसल शहजाद का थाना नश्तर कॉलोनी का अचानक दौरा। SSP ऑपरेशंस ने फ्रंट डेस्क के रिपोर्टिंग रूम, रिकॉर्ड रूम समेत मुख्तलिफ हिस्सों का मुआयना किया। फैसल शहजाद ने थाना नश्तर कॉलोनी का रिकॉर्ड और अमले की हाजिरी को भी चेक किया। मुहर्रर थाना नश्तर कॉलोनी के रिकॉर्ड को बर वक्त तकमील की हिदायत भी दी गई। इंसाफ की फरहमी आवाम की पहली तरजीह है। हर शहरी हमारे लिए VIP है। इसे इज्जत देना पंजाब पुलिस का काम है। थानों का माहौल खुशगवार बनाने के लिए सफाई सुथराई के
حوالے سے بھی غور کیا گیا۔ شہریوں کے ساتھ بدتمیزی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی، سائلین کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آیا جائے۔ ایس ایس پی آپریشن فیصل شہزاد کا مزید کہنا تھا کہ علاقہ بھر میں جرائم کی بڑھتی ہوئی وارداتوں کو کنٹرول کیا جائے گا۔ پارٹس اور کرائم پاکٹس پر پولیس ڈولفن اور پیرو فورس کی پیٹرولنگ بڑھائی جائے تاکہ جرائم کو کنٹرول کرنے میں لاہور پولیس کی اولین ترجیح ہو۔ کیمرامین عاطف جاوید کے ساتھ رانا شہزاد، میٹرو ون نیوز، لاہور۔ لاہور اچرا روڈ کا کاروباری شخصیت فرقان مقبول سے ایک ہی رات میں شریف شہری سے گینگسٹر کیسے بن گیا، جانتے ہیں لاہور سے یاسر شامون کی اس رپورٹ میں۔ مقبول روڈ کا رہائشی فرقان مقبول کاروباری فلاح کا کام کرنے والا سادہ لو آدمی ایک ہی رات میں گینگسٹر کیسے بن گیا؟ سوشل میڈیا اور ہر قسم کے تھرڈ پارٹی انٹرنیٹ سافٹ ویئر متحرک ہوتے ہیں اور شریف آدمی بدماش بن جاتا ہے۔ اس عجب کہانی کے پس پردہ ایک منشیات فروش کار فرما ہوتا ہے۔ اہل علاقہ اور لا انفورسمنٹ اداروں کی نقل و حرکت پر نظر رکھنے کے لیے فرقان مقبول کی دیوار اور اہل علاقہ کی دیواروں پر کیمرے نصب کر دیتا ہے، جس پر فرقان مقبول اور اہل علاقہ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں۔ تو جی ہوتا یہ ہے کہ جب ایک شریف انسان اپنے حق کے لیے تھانوں اور کچہریوں کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے اور اس کی سنوائی نہیں ہوتی اور وہ مجبور ہو جاتا ہے درخواستوں کے بعد کہ وہ اپنے ہی جو اپنا حق ہے، پرائیویٹ پراپرٹی، آپ کی اپنی ذاتی مکان پہ ایک منشیات فروش ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، چار نہیں، 5 کیمرے لگاتا ہے۔ بدماش فرقان مقبول پر حملہ آور ہو جاتا ہے، جس کی درخواست تھانہ علاقہ اچرا میں جمع کرا دی جاتی ہے۔ پولیس کارروائی کرنے کی بجائے فرقان مقبول کو دھوکے سے بلاتی ہے اور اس پر الٹی 144 کی کارروائی کر دیتی ہے، جس کے باعث فرقان مقبول ایک شریف آدمی سے گینگسٹر بن جاتا ہے۔ میرے مکان، میری دیوار پہ 5 کیمرے لگاتا ہے اور اس کو اتارنے کے لیے ہم جب جاتے ہیں تو وہ ہم پر حملہ کیا جاتا ہے، پستولیں تانی جاتی ہیں اور ہم اپنے دفاع کے اندر ہم اس سے اپنی جان بچانے کے لیے الجھتے ہیں، لڑتے ہیں، ہمارے اس کے اسلحہ ہماری ہاتھ میں آ جاتا ہے، وہ بھاگ جاتے ہیں۔ فرقان مقبول اور اہل علاقہ تاحال علاقہ تھانہ اچرا سے انصاف کے طلبگار ہیں۔ کیمرامین تنویر کے ساتھ یاسر شمون، میٹرو نیوز، لاہور۔ رواں برس کرونا وبا کے پیش نظر اہل اسلام میں خاص اضطراب تھا کہ وہ اپنی عبادات کس طرح ادا کر سکیں گے، تاہم مشروط اجازت ملنے سے نمازیوں میں ایک خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندہ چودھری ماجد بھٹی سے۔ جی ماجد بھٹی، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں منالہ کے نواحی گاؤں کیرا کی مرکزی مسجد میں۔ یہاں پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں مسجد کے متوالی احد صاحب۔ ہم ان سے پوچھتے ہیں، آج یہ صفائی ستھرائی ہو رہی ہے مسجد میں اور خوشی کی ایک لہر بھی ہے کہ نماز تراویح کی اجازت حکومت کی طرف سے 20 نگاتی جھنڈے پر مل گئی ہے، اور میں یہاں پہ بتاتا چلوں کہ یہ مسجد کی صفائی ستھرائی جو ہے ہمیشہ ہی انہوں نے اپنے ذمہ لی ہوئی ہے۔ ان کا ایک 3 سال کا بچہ ہے، وہ بھی ان کے ساتھ اس کام میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیتا ہے۔ آئے ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کا اس بارے میں کیا کہنا ہے۔ جی السلام علیکم۔ جی سب سے پہلے تو شکریہ میٹرو ون نیوز چینل کا اور اس کے بعد حکومت پاکستان کا کہ جنہوں نے مساجد میں تراویح پڑھنے کی اجازت دی، اور ہم نے آج جسے ہی اجازت کا ہمیں پتہ چلا، ہم نے مساجد سے جو قلین اور چٹائیاں تھیں اٹھا دی ہیں اور مسجد کو انشاءاللہ تعالی ہم نے اچھی طرح ڈیٹول کے ساتھ اس کی صفائی کا کام شروع کر دیا، اور یہ ہمارے پاس حکومت پاکستان کی طرف سے موجود ہے جو 20 نکات انہوں نے بھیجے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اس کے اوپر ہم عمل بھی کر رہے ہیں اور نمازیوں کو بھی اس کے اوپر آگاہی دے رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی اس کے اوپر ہم عمل کریں گے، اور صفائی کا کام بھی انشاءاللہ تعالی ہم ڈیلی روزانہ کی بنیاد پر ہم اس کو سر انجام دیں گے۔ جی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں میٹرو ون کا، جنہوں نے یہ ہماری آواز حکومت پاکستان تک پہنچائی، اور ہم اس اقدام کو بہت دل و جان سے سہراتے ہیں۔ جی جیسا کہ آپ نے سنا ہے کہ مسجد کی ملنے کی اجازت ملتے ہی نمازیوں میں خوشی کی لہر ہے، اور یہ دعا گو ہے کہ اللہ پاک ہمیں کرونا جیسی وبا سے جلدی نجات دلائے، یہ جو عالمی وبا ہے اس سے جلدی نجات مل سکے۔ جی بہت شکریہ ماجد بھٹی، آپ نے تفصیلاً آگاہ کیا۔ وزیراعظم پاکستان کے آبائی حلقہ میاوالی میں ایک طرف ترقیاتی کام زور و شور سے جاری ہے تو وہیں دوسری جانب کروڑ روپے کی لاگت سے بننے والا پروجیکٹ کرپشن کی نظر ہو گیا۔ مزید احوال جانتے ہیں کامران ملک کی اس رپورٹ میں۔
میں اس وقت موجود ہوں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے آبائی حلقہ میاں والی میں، اور یہاں پر جو ہے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا آبائی حلقہ ہونے کی وجہ سے یہاں پر مختلف ترقیاتی کام جو ہیں وہ بڑے زور و شور سے جاری ہیں۔ اسی حوالے سے آج ہم آئے ہیں رکھی سے، جس روڈ پر میں موجود ہوں یہ رکھی سے تھمے والی تا نواں روڈ ہے، اور یہاں پر جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ لنک روڈ کافی تیزی سے بنائے جا رہے ہیں۔ یہ سامنے پلیاں ہیں، میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو یہ پلیاں بھی بنائی جا رہی ہیں، لیکن اس میں جو ایک چیز ہے کہ یہ کروڑوں روپے کی لاگت کا جو پروجیکٹ ہے جس میں انتہائی ناقص مٹیریل کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس میں جو آپ اینٹس دیکھ سکتے ہیں، سیمنٹ دیکھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ جو سریا ہے وہ انتہائی جو ہے ناقص مٹیریل ڈالا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر جگہ جگہ پر پلیاں بنائی جا رہی ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر پلیوں کی ضرورت نہیں ہے، لیکن پلیوں کو اس لیے دیا گیا ہے یہاں پر کیونکہ ان پہ اخراجات بہت زیادہ آتے ہیں تاکہ اس فنڈ سے کرپشن کی جا سکے۔ یہاں پر اوپر سے لے کر نیچے تک جو ہے وہ ملی بھگت ہے، اور اس ملی بھگت کی وجہ سے یہاں پر کروڑوں روپے کی کرپشن جاری ہے۔ اسی حوالے سے آپ دیکھتے ہیں، میں آپ کو دکھاؤں گا کہ سب سے پہلے جو پلیوں پہ جو اینٹ استعمال ہو رہی ہے، دیکھتے ہیں کہ اس پل یہ اینٹ ہے، یہ آپ دیکھیں یہ اینٹ ہے، یہ 1 نمبر کی بھی نہیں، 2 نمبر کی نہیں، میرے خیال میں تو 10 نمبر کی اینٹ لگ رہی ہے۔ ابھی اس کا تجزیہ کرتے ہیں، یہ دیکھیں یہ اس کے 10 ٹوٹے ہو گئے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ ایک اور دیکھیں، یہ اینٹ دیکھیں، یہ ایک اینٹ ہے، اس کو بھی ٹرائی کرتے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اینٹ کی صورتحال ہے۔ ابھی اسی حوالے سے ہم آپ کو ایک اور دکھاتے ہیں کہ جہاں پر میرا کیمرہ مین آپ کو سیمنٹ کی صورتحال دکھائے گا، ہم دکھاتے ہیں آپ کو سیمنٹ، جس میں سیمنٹ تو انتہائی کم ڈالا گیا ہے، لیکن یہ ایک ترپی نالا ہے جہاں سے چند فٹ کی دوری پر، وہاں کی گندی ریت یہاں پر استعمال کی جا رہی ہے، صاف ریت بھی استعمال نہیں کی جا رہی، جبکہ سیمنٹ سے زیادہ یہاں پر جو ہے ریت ڈالی گئی۔ اسی حوالے سے آپ یہ دیکھیں، یہ سریا ہے جو پلی کے بیچ میں آتا ہے، یہ انتہائی ناقص کی مٹیریل کا ہے۔ میرا کیمرہ مین ابھی دکھائے گا، اس کو میں ہاتھ سے بھی ٹیڑھا کر سکتا ہوں۔ یہاں پر آپ دیکھیں کہ یہاں سے چند قدم کے فاصلے پر جو ہے اٹامک کی جو بہت بڑی ایک انرجی پلانٹ لگایا گیا ہے۔ یہاں پر ڈیلی بیسس پہ جو ہے درجنوں گاڑیاں یہاں سے جو ہے وہ انٹر لیتی ہیں، اور اس پل کی وجہ سے وزنی گاڑیاں جب یہاں سے گزریں گی تو یہ چند ماہ کے اندر یہ جو پل ہے یہ دوبارہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے گا۔ اس کی بڑی وجہ کیا ہے کہ اوپر سے لے کر نیچے تک جو ہے یہ کرپشن ہو رہی ہے، اور جو انتظامیہ نے جو ٹھیکے دیے ہیں وہ من مرضی کے یہاں پر ٹھیکیدار دے دیے گئے ہیں، جن میں کچھ حصہ ان کا ہوتا ہے، کچھ حصہ انتظامیہ کا، کچھ ٹھیکیداروں کے۔ جب تک یہ حصہ چلتا رہے گا تو اسی طرح ناقص مٹیریل کا یہ کام بھی ہوتا رہے گا، تو چند دنوں میں یہ پلیاں ٹوٹ جائیں گی، اور پاکستان کی معیشت تو ویسے بھی جو ہے وہ اس کی صورتحال کچھ یوں ہے کہ وہ پہلے بھی تباہ ہوئی ہوئی ہے۔ تو خدا را یہاں پر جو ہے ہمارے ساتھ کچھ شہری بھی موجود ہیں، انہوں نے بھی اس حوالے سے عوامی اور سماجی حلقوں کا یہ کہنا ہے کہ خدا را اس کی جو ہے یہاں پر کوئی ناقص مٹیریل کا استعمال نہ کیا جائے۔ اسی حوالے سے کچھ شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ رکھی تھمے والی نواں روڈ ہے، اور اس میں جو اینٹیں استعمال ہو رہی ہیں یہ آپ کے سامنے ہیں، آپ نے خود دیکھی ہیں، آپ خود یہاں پہ دیکھ چکے ہیں۔ جو یہاں پہ سیمنٹ ڈالا جا رہا ہے پلیوں میں، یہ بھی انتہائی 2 نمبر ہے، بلکہ 10 نمبر ہے، اور یہ کئی دفعہ انتظامیہ کے نوٹس میں یہ بات دی گئی ہے، لیکن ابھی تک اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہوتا۔ اس سے پہلے بھی جو تلگانگ میاں والی روڈ ہے بنافجیب کے مقام پہ کروڑ روپے کا ٹھیکہ ہوا تھا، لیکن وہ بھی آپ موقع پہ اب چلے جائیں وہ بھی مکمل شاہراہ ٹوٹ پھوٹ چکی ہے، کوئی اس کا پرسان حال نہیں ہے۔ اب یہ دیہی علاقوں کے جو روڈ ہیں ان میں کام شروع ہے، تو کروڑ روپے کے یہ ٹھیکے ہیں، کوئی عام بات نہیں ہے، لاکھوں کے نہیں ہے بلکہ کروڑوں کے ٹھیکے ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ آپ اینٹیں دیکھ چکے ہیں، ان کے آپ حالات دیکھ چکے ہیں، یہ انتہائی ناقص اینٹیں ہیں، انتہائی غیر معیاری اینٹیں ہیں، بلکہ 10 نمبر ہیں، 2 نمبر بھی نہیں ہیں۔ تو خدارہ یہاں پہ ایکشن لینا چاہیے۔ انتظامیہ کو ساری بات کا پتہ ہے، لیکن اوپر سے لے کر نیچے تک حصہ جاتا ہے، اس وجہ سے وہ ایکشن نہیں لیتے، نہ ہی انہوں نے ابھی تک اس معاملے پہ کسی قسم کا ایکشن یا اس معاملے پہ انہوں نے کوئی نوٹس لیا ہے، بلکہ سب کو پتہ ہے سروے کرتے ہیں، اپنا کمیشن وصول کر کے واپس چلے جاتے ہیں۔ سیمنٹ آپ کے سامنے ہے، ہیوی ٹریفک یہاں سے گزرتی ہے، یہ پلیاں چند مہینوں کے بعد ہی یہ ٹوٹ جائیں گی، اور پھر عوام کا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا۔ وزیر اعظم پاکستان کا حلقہ ہے، اس بات کا ناجائز فائدہ اٹھایا جا رہا ہے کہ یہاں پہ ترقیاتی کام ہو رہے ہیں، ترقیاتی کام تو ہو رہے ہیں، لیکن اس بات کا یہ جو ہے ناجائز فائدہ ہے کہ جو ہے نا ناقص مٹیریل استعمال ہو رہا ہے، اور لاکھ روپے کی کروڑ روپے کی کرپشن ہو رہی ہے۔ جی آپ نے سنا کہ جہاں پر
हमारे साथ कुछ शहरी भी मौजूद थे, उनका भी यही कहना है कि जहाँ पर इंतहाई नाकिस मटीरियल का पुल के ऊपर इस्तेमाल किया गया है, जिसकी कई बार हम निशानदेही कर चुके हैं, लेकिन इंतज़ामिया खामोश है। यहाँ ऊपर से लेकर नीचे तक करप्शन जारी है और यहाँ पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के आबाई हल्का भी है, जहाँ पर करोड़ों रुपए लागत के प्रोजेक्ट दिए गए हैं, लेकिन इंतज़ामिया ने अपने मनपसंद ठेकेदारों को ठेके देकर इंतहाई नाकिस मटीरियल का इस्तेमाल किया है। ये मेरा कैमरामैन आपको दिखा रहा है, आप देख सकते हैं कि ये जो ईंटें पड़ी हैं ये ऐसे नहीं टूट फूट का शिकार हुई, बल्कि बारिशों की वजह से ये टूट गई है। जब इन बारिशों की वजह से इनका ये हाल होगा तो ये पुल पर क्या काम करेंगी। यहाँ से 24 घंटे एटॉमिक प्लांट होने की वजह से हैवी गाड़ियों का गुजर होता है, जिसकी वजह से ये चंद माह में ही पुल जो है टूट फूट का शिकार हो जाएगा। उन्होंने डिप्टी कमिश्नर मियां वाली और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से नोट्स लेने की अपील की है। जी ननकाना साहब में भी पाकिस्तान के पहले तालीमी चैनल टेली स्कूल की नशरियात का आगाज कर दिया गया है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे शेख सलमान खालिद से। जी सलमान खालिद, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह ननकाना साहब में भी टेली स्कूल की नशरियात का आगाज कर दिया गया है। मेरे साथ इस वक्त CEO एजुकेशन जवेद इकबाल बाबर साहब मौजूद हैं। आइए उनसे बात करते हैं कि उनका इस हवाले से क्या कहना है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हमारे डिस्ट्रिक्ट ननकाना के अंदर 14 केबल ऑपरेटर हैं और पंजाब गवर्नमेंट की हदायत के मुताबिक तमाम केबल ऑपरेटर जो हैं वो एक चैनल मखसूस कर दिया गया है। उस पर सुबह 9 बजे से लेके 2 बजे तक जो भी हमारा क्लास 1 से लेकर क्लास 8 तक कोर्स है वो वहाँ पे चल रहा है और बच्चे उससे फैयाब हो रहे हैं। और इसी तरह जैसे आपके इल्म में है कि पाकिस्तान टेलीविज़न ने भी एक चैनल मखसूस किया है टेलीगर के नाम से, तलीमगर के नाम से, वो भी ऑन ईयर है और वो भी केबल पे चल रहा है। और फिर उसके साथ साथ हमने यूट्यूब पे भी फिक्स किया और यूट्यूब पे भी बच्चे जो हैं वो इससे फैयाब हो रहे हैं। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने CEO एजुकेशन जवेद इकबाल बाबर साहब की बात सुनी, उनका कहना था कि 14 TV नेटवर्क चैनल पे टेलीगर की नशरियात जारी हैं। बहुत शुक्रिया सलमान खालिद, आपने अपडेट किया। आपको बताएं कि भारत ने आबी जारहियत का मुजाहरा करते हुए दरियाए सतलज में बगैर इत्तला दिए पानी छोड़ दिया, जिससे गंदम की फसल तैयार हो गई थी, लेकिन इस वक्त तबाह हो चुकी है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं मियां काशिफ से। जी बिल्कुल, एक जानब तो कोरोना वायरस ने दुनिया भर में तबाही मचा रखी है, जबकि दूसरी जानब दहशतगर्द भारत ने एक बार फिर आबी जारहियत का मुजाहिरा करते हुए दरिया सतलुज में पानी छोड़ दिया है, जिससे पानी की सतह नॉर्मल सतह से 10 फुट तक जो है वो बुलंद हो चुकी है। लोगों की तैयार गंदम की खड़ी फसलें जो है वो तबाह होकर रह गई हैं। जब हमारी किसानों से बात हुई तो उनका यही कहना था कि 6 माह पहले भी जो है भारत ने पानी छोड़ा था, जिसकी वजह से जो है वो मूंजी की जो काश्त की गई फसल थी वो भी मुकम्मल तौर पर तबाह होकर रह गई थी। अब जो है वो भारत ने एक बार फिर आबी जारहियत दिखाते हुए दरिया सतलुज में पानी छोड़ा है, जिससे पानी की सतह जो है वो बुलंद होने से गंदम की तैयार जो फसल है वो भी मुकम्मल तौर पर तबाह होकर रह गई है। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूं कि मकई की फसल भी जो है वो किसानों ने काश्त की हुई थी, उसको भी जो है वो पानी जो है बहा कर ले गया है। किसानों का यही कहना है कि हमको जो है पहले हमारी जो फसलें तबाह हुई हैं उनकी तरफ से हुकूमत की जानब से अभी तक कोई रिलीफ नहीं दिया गया, जबकि भारत ने फिर पानी छोड़ दिया है। हमारी जो 6 माह की मुकम्मल तौर पर मेहनत है वो तबाह होकर रह गई। इनका यही कहना है कि एक जानब तो जो है कोरोना वायरस की वजह से कारोबार जो है वो मुकम्मल तौर पर ठप होकर रह गए, जबकि दूसरी जानब जो है हजारों एकड़ की खड़ी फसलें जो है गंदम की तबाह होकर रह गई हैं। किसानों का यही कहना है कि हम जो है वो महंगाई की चक्की में पहले ही पिस रहे हैं, लेकिन हुकूमत की जानब से कोई भी जो है वो रिलीफ नहीं है दिया जा रहा। इनका यही कहना है वजीर आज़म इमरान खान से कि किसानों को जो है वो रिलीफ दिया जाए, किसानों की जो फसलें तबाह हुई हैं उनका जो है वो मुआवजा दिया जाए। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया मियां काशिफ, आपने तफसीलन आगाह किया। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। बुलेटिन का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे और कुछ बात कर लेंगे खानेवाल के हवाले से। खानेवाल में मेहनत कश का दरख्वास्त में गवाह बनना जुर्म बन गया। गांव के 62 अफराद ने बुजुर्ग को दरख्वास्त में गांव के वडेरों के खिलाफ झगड़े की दरख्वास्त में गवाह देने को जुर्म करार देकर गांव से निकाल दिया। और मजीद तफसीलात जानते हैं नईम इकबाल से। जी नईम इकबाल, अपडेट कीजिएगा।
خانیوال کے اندر درخواست میں گواہ بننا بزرگ شہری کا جرم بن گیا. خانیوال کے نواحی علاقے 170 ٹینار کے اندر وڈیرا راج شاہی برقرار آج بھی برقرار ہے. نئے پاکستان کے اندر اس طرح کے معاملات دیکھنے میں صوبہ سندھ کے اندر نظر آتے ہیں، لیکن خانیوال کے اندر جو ہے یہ بھی ایک داستان جو ہے وہ رقم ہو چکی ہے. تو مزید ہم اس بزرگ سے بات کرتے ہیں. تو بابا جی بتائیے گا کیا وجوہات بنی ہے، کیا واقعہ آپ کے ساتھ پیش آیا، کیا کہتے ہیں آپ؟ میں یہ ایک درخواست واسطے ادھر اگوائی واسطے چلا گیا صدر تھانے دے وچ. جس ٹائم صدر تھانے دے وچ گیا وہ کہندے اگوائی واسطے تو اوتھے کیوں گیا وا، اگر تو اگوائی واسطے گیا وا تے اسی تیری دیوار گرا داں گے، تینوں چک دے وچوں کڈ داں گے. لیکن میں اپنی ملکیت دے وچ بیٹھا، اپنے والد صاحب دی ملکیت دے وچ ملکیت جگہ دے وچ بیٹھا. اگر وہ کہندے تو نہ اے جگہ چھڈی، نہ اٹھ کے گیا، تیرے اسی فیر مار داں گے، تینوں قتل کر داں گے، تینوں مار داں گے، دھمکیاں دے رہے جی مینوں. جی بالکل، جیسا کہ آپ نے اس بزرگ کی بات سنی، یہ بزرگ جو ہے یہ 170 ٹینار کے رہائشی ہیں اور سائیکلوں کو پینچر لگا کر جو ہے اپنے بچوں کا، معصوم بچوں کا پیٹ پال کے اور اپنی جو ہے محنت مزدوری کر کے ان کا اپنے بچوں کا پیٹ پال رہے ہیں. تو یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ خانیوال کے علاقے 170 ٹینار کے اندر میں موجود ہوں. تو جرم صرف ان کا اتنا بنا ہے کہ انہوں نے تھانہ صدر کے اندر ایک اپلیکیشن جو ہے کے اندر جو ہے وہ گواہ بنے تھے، گواہی دینا جو ہے ان کا جرم بن گیا. یہاں پر سندھ کے اندر نظر آتے ہیں، لیکن خانیوال کے اندر جو ہے یہ بھی ایک داستان. شہرپور میں تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے فلاحی تنظیم کی جانب سے بلڈ ڈونیشن کیمپ بنایا گیا. مزید احوال جانتے ہیں ملک جاوید اقبال سے. ملک بھر میں لاک ڈاؤن کی وجہ سے جہاں دیگر سرگرمیاں معطل ہیں، وہاں تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے بلڈ ڈونیشن کا سلسلہ بھی کافی حد تک متاثر ہوا، جس وجہ سے تھیلیسیمیا کے مریضوں کی جان خطرے میں پڑ چکی ہے. اس حوالے سے پاکستان کی ایک فلاحی تنظیم نے ملک بھر میں تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے بلڈ جمع کرنے کے لیے بلڈ ڈونیشن سیل کیمپ کیے گئے ہیں. شرکپور کے مقامی شادی ہال میں بھی اس کیمپ کا انعقاد کیا گیا ہے، جہاں بہت بڑی تعداد میں شہری بلڈ کا عطیہ دے رہے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اس ادارے کے نگران، ہم ان سے اس حوالے سے گفتگو کرتے ہیں. جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ ملک بھر میں کرونا وائرس کی وجہ سے تشویش پائی جا رہی ہے، اور اس وجہ سے تھیلیسیمیا کے جو مریض ہیں وہ کافی مشکلات سے دوچار ہو رہے تھے اور ان کو بلڈ کی کافی کمی کا سامنا تھا. اس وجہ سے الحمدللہ دعوت اسلامی جہاں پہ بہت سارے دینی کاموں کے اندر بھی الحمدللہ رب العالمین میدان عمل میں ہے، الحمدللہ دعوت اسلامی نے فلاحی کاموں کے اندر بھی امیر علیہ سنت دامت برکاتہم عالیہ کے اپیل پر جو ہے ملک بھر میں بلڈ ڈونیٹ کرنے کا ایک سلسلہ شروع کیا. اس سلسلے میں الحمدللہ رب العالمین شرکپور شریف میں یہ جو ہے بلڈ ڈونیشن کا کیمپ لگا ہوا ہے، جہاں الحمدللہ رب العالمین سینکڑوں اسلامی بھائیوں نے یہاں پہ اپنے نام بھی لکھوائے ہوئے ہیں، اور الحمدللہ وہ بلڈ بھی جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں ان مریضوں کے لیے وقف کر رہے ہیں الحمدللہ رب العالمین. اور اس وجہ سے الحمدللہ پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں جتنا بلڈ اکٹھا ہوا ہے وہ اپنی مثال آپ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ دعوت اسلامی کو مزید ترقیاں عطا فرمائے. جی جیسا کہ آپ نے سنا کہ اس وقت تھیلیسیمیا کے مریضوں کو خون کی اشد ضرورت ہے، تو تمام پاکستانیوں سے اپیل کی جا رہی ہے کہ آگے بڑھیں اور تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے اپنے خون کے احتیاط دے کے ان کی جانوں کو محفوظ بنائیں. بہت شکریہ ملک جاوید اقبال، آپ نے تفصیلاً آگاہ کیا. بنیادی ضروریات کے حصول کے لیے انسان کیا کچھ نہیں کرتا، اس کی زندہ مثال وہاڑی کی ایم اے پاس خاتون ہے، جس نے سرکاری اور پرائیویٹ ملازمت نہ ملنے پر حالات سے مجبور ہو کر جھاڑو اٹھا لیا اور غلہ منڈی سمیت دیگر کاروباری مراکز اور دفاتر میں صفائی ستھرائی کر کے اپنا اور خاندان کا پیٹ پال رہی ہیں. آپ کو بتائیں وہاڑی سے تعلق رکھنے والے ایم اے پاس خاتون کے ساتھ، جس کی والدہ نے خاوند کی وفات کے بعد پوری زندگی محنت مزدوری کر کے اپنی بیٹی کو اس پر امید پر پڑھایا لکھایا کہ بیٹی اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے افسر بن جائے گی اور زندگی کے مشکل دن ختم ہو جائیں گے، لیکن صورتحال اس کے برعکس رہی. اسسٹنٹ کمشنر ذیشان ندیم کی زیر صدارت کرونا وائرس کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں تمام صوبائی محکموں کے سربراہان، محکمہ پولیس اور میونسپل کمیٹی کے افسران نے شرکت کی ہے. ڈپٹی ڈسٹرکٹ آفیسر ہیلتھ ڈاکٹر آصف محمود نے اسسٹنٹ کمشنر کو کرونا وائرس اور ڈینگی کے حفاظتی اقدامات پر بریفنگ دی. اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر نے تمام افسران کو ہدایت کی کہ کرونا وائرس کے خلاف جنگ کی طرح ڈینگی مچھر پر بھی جنگی بنیادوں پر کام کیا جائے.
अब खबर शेखुपुरा के हवाले से। शेखुपुरा में देरीना दुश्मनी पर एक और जान ले ली गई। शेखुपुरा में थाना के इलाके फिरोज वाला में देरीना दुश्मनी पर एक और जान ले ली गई। नामालूम अफराद ने फायरिंग करके सरफराज अहमद नामी शख्स को कत्ल कर दिया। शेखुपुरा थाने में SHO उमर शराज का कहना था कि मकतूल सरफराज अहमद भुट्टो साबिका काउंसलर था जिसे दुश्मनी की बिना पर कत्ल किया गया। रहीम यार खान में 2 साला बच्चे के कत्ल की लर्ज़ाखेज़ वारदात, संगदिल बाप ने हकीकी बेटे को कत्ल कर दिया। आपको बताएं कि थाना सदर की हुदूद रफीकाबाद के इलाके में लियाकत अली ने 4 साला शाबान को गला घोंटकर मौत के घाट उतार दिया और कत्ल के बाद संगदिल बाप ने मासूम की लाश को फंदा लगाकर तार से लटका दिया। वाक़े की इत्तला मिलते ही थाना सदर पुलिस मौके पर पहुंच गई, जिन्होंने मुलजिम को मौके से गिरफ्तार कर लिया और बच्चे की लाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पत्तोकी में बेटे ने मां को कुल्हाड़ियों के वार करके मौत के घाट उतार दिया। आपको बताएं कि पत्तोकी थाना सराय मुगल के नवाही गांव बेटी की शादी में आई हुई वालिदा को बेटे सज्जाद ने साथी मुलजमान मुश्ताक, रिजवान और अब्बास के साथ मिलकर कुल्हाड़ियों के वार करके मौत के घाट उतार दिया। वाक़े की इत्तला मिलने पर पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए मुलजिम को हिरासत में ले लिया। जतोई में ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन की जानिब से प्रेस क्लब के बाहर हुकूमत पंजाब की जानिब से तनख्वाहों में गैर कानूनी कटौतियां करने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन ने पंजाब हुकूमत की जानिब से तनख्वाहों में गैर कानूनी कटौतियां करने पर प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया। एहतजाजी मुजाहरे में शुरका ने प्ले कार्ड उठा रखे थे जिन पर हुकूमत पंजाब के खिलाफ नारे दर्ज थे। ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के अहदेदारान और मेंबरान ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि ये सरासर ज्यादती है। ननकाना साहब में डिप्टी कमिश्नर और DPO की जेर सदारत रमजान मुबारक के हवाले से कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास हुआ। आपको बताएं कि इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर का कहना था कि रमजान मुबारक के दौरान अवाम को रिलीफ फराहमी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। अफसरान रोजाना की बुनियाद पर सब्जी फल मंडियों का दौरा करके बोली के अमल का खुद जायजा लें। हुकूमत और उलमा की मुशावरत की रोशनी में मुतफ़िका एलामिया पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाए। तमाम अफसरान अपने फराइज अंजाम दही में कोई भी कोताही नहीं करें। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। बुलेटिन का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे और कुछ बात कर लेंगे शुजाबाद के हवाले से। शुजाबाद में लॉकडाउन की वजह से मौशी बदहाली है, तो दूसरी जानिब गुज़िश्ता रात होने वाली मूसलाधार बारिश के साथ यालाबारी होने से गंदम की तैयार फसल को शदीद नुकसान पहुंचा। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे वजाहत हुसैन की इस रिपोर्ट में। शुजाबाद एक तरफ कोरोना वायरस से लॉकडाउन की वजह से माशी बदहाली है, दूसरी जानिब गुज़श्ता रात होने वाली मूसलाधार बारिश के साथ ज़ालाबारी होने से गंदम की तैयार फसल को शदीद नुकसान पहुंचा। वहीं गंदम की पकी हुई फसलों के साथ आम समेत दीगर बगात भी मुतासिर हुए हैं, जबकि इस हवाले से किसानों का कहना था कि सारी आबादी फसल जी है तबाह थी गई है। असां बहुत परेशान है। असां मुस्ताजर ठेके करके अपने घर की कफालत करें से साकू बड़ा नुकसान थे। साड़ी रिक्वेस्ट है वजीर आजम को कि साढ़े वास्ते कोई पैकेज का ऐलान करे। पड़े बारिश हुई है, फसलों का बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, तो हमारा जो इलाका है बिल्कुल ख़त्म हो गया है। गंदम बिल्कुल ख़त्म हो गई है, फसल तैयार थे, चंद दिनों तक कटाई शुरू होनी थी। तो अब हालत ये है कि ओले पड़ने की वजह से, ज़्यादा बारिश होने की वजह से सालाबारी इतनी हुई है कि गंदम बिल्कुल ख़त्म हो गया। ये बहुत फसलों का नुकसान थी गए ते बेचारे किसान बहुत परेशान हैं। सारी अपील है पाकिस्तान वजीर आज़म साहब से कि जना इन्हें बेचारे को जना इन्हें इमदाद की। काश्तकारों ने वजीर आज़म इमरान खान, वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़ार से मुतालबा किया है कि हालिया बारिशों से फसलें तबाह हो गई हैं, किसानों को रिलीफ दिया जाए। कैमरामैन मुबशिरुल हक, कैमरा वजाहत हुसैन, मेट्रो 1 न्यूज़। दुनियापुर में देवर की अपनी भाभी के साथ ज्यादती की कोशिश, खावंद को शिकायत लगाना जुर्म बन गया। मुतासरा खातून इंसाफ के लिए दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर है। मजीद देखते हैं दुनियापुर से नवाब बलोच की ये रिपोर्ट।
थाना सदर दुनियापुर के इलाके चक नंबर 356 WAB में देवर की अपनी भाभी के साथ ज्यादती की कोशिश। मुतासरा खतून ने जब अपने खावंद को वाक़े के बारे में बताया तो खावंद अपने भाई के खिलाफ सुनकर सीखपा हो गया। खावंद ने अपने भाई के साथ मिलकर खतून पर वहशियाना तशद्दुद करने के बाद अपने घर की इज्जत बचाने के लिए खतून को तलाक भी दे दी। दुनियापुर के नवाही इलाका भोड़ मैलसी के रहायशी असमा बीबी ने अपने भाई मोहम्मद शाकिर के हमरा न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए अपने खावंद दिलावर खान और देवर मोहम्मद रफीक पर इल्जाम लगाते हुए कहा कि 4 साल कबल मेरी शादी चक नंबर 356 WAB के रहायशी दिलावर खान से हुई। शादी के 2 माह बाद से ही मेरा देवर मोहम्मद रफीक मुझ पर बुरी नजर रखता था और बुरी हरकतें करता रहता था, जिसकी मैंने कई बार अपने खावंद कामे आला से दर्दमंदाना अपील करते हुए कहा कि मुल्जमान बासर हैं, मुझे और मेरे बेटे को तहफ़्फ़ुज़ और इंसाफ फराहम किया जाए। कैमरामैन मियां नवीद के साथ नवाब बलोच, मेट्रो 1 न्यूज़, दुनियापुर। गुजरांवाला में लॉकडाउन पर सख्ती से अमल दरामद करवाया जा रहा है, जबकि शहर में जरूरी अशिया की दुकानों के अलावा तामीरात से वाबस्ता दुकानें सुबह 9 से शाम 5 बजे तक खुली रहेंगी। मजीद क्या सूरत हाल है, जानते हैं मोहम्मद नदीम डार से। जी नदीम डार, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, कोरोना वायरस के पेश नज़र पंजाब भर में जारी लॉकडाउन के 28वें रोज गुजरांवाला की तमाम छोटी बड़ी मार्केट, शॉपिंग मॉल, जो तजारती मराकज़ मुकम्मल तौर पर बंद हैं। जशिया खुर्दनोश की दुकानें और मेडिकल स्टोर वगैरह, फार्मेसी वगैरह, उनके साथ साथ जो प्लम्बर, मैकेनिक्स और कंस्ट्रक्शन के कारोबार करने वाले अफराद हैं, उनको 9 से 5 बजे तक काम करने की इजाज़त दी गई है। इस सिलसिला में ज़िला इंतजामिया की जानिब से लॉकडाउन पर अमल दरामद कराने के लिए सख्ती से अमल दरामद किया जा रहा है। पुलिस की जानिब से शहर के दाखिली, खारजी और अहम शहरों पर 100 से ज़ायद नाके लगाए गए हैं और अब तक 3000 से ज़ायद अफराद को दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी करने पर गिरफ्तार किया गया है। महकमा पुलिस का कहना है कि जो शहरी हैं वो गैर ज़रूरी नक़ो हरकत से परहेज़ करें और कोरोना वायरस के हवाले से जो है वो संजीदगी अपनाएं और ख़ुद को और अपने प्यारों को महफूज रखने के लिए एहतियाती तदाबीर अख्तियार करें। जी बहुत शुक्रिया नदीम डार, आपने तफसीलन आगाह किया। थाना सिटी तौंसा शरीफ पुलिस ने कार्रवाई करके 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। SHO थाना सिटी तौंसा मोहम्मद यूनुस मलिक ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए 3 मुनशियात फरोशों को गिरफ्तार करके उनके कब्जे से मुनशियात बरामद कर ली। सांगड़ में बासर पुलिस ऑफिसर के भांजे ने गरीब बारी की बेटी के साथ जिनसी ज्यादती की कोशिश की। वाक़े के खिलाफ अहले खाना ने एहतजाज करके पुलिस के खिलाफ नारे लगाए। तो थाने के एक नवाई गांव जनरल मूसा खान के जिम्मेदार चौधरी फाजल की हारी की बीवी लक्ष्मी, जो कि घास काटने के लिए खेत जा रही थी, DSP के भांजे असगर जरदारी ने अपने साथियों के हमरा लड़की के साथ जिनसी ज्यादती करने की कोशिश की। लड़की की मजम्मत पर लड़की के खावंद के आने पर जरदारी बरादरी के नौजवानों ने इसके शोर पर हमला कर दिया, उसे शदीद जख्मी कर दिया। मुतासरीन की जानिब से जोल थाने में शदीद गर्मी और शदीद धूप में कई घंटे तक रिपोर्ट दर्ज कराने के लिए एहतजाज किया गया, मगर पुलिस ने अपने बासर ऑफिसर DSP को खुश रखने के लिए फरियादी की फरियाद दाखिल न की और एहतजाज करने वालों को डंडे के जोर पर वहां से भगाते रहे। मुतासरीन का कहना था कि जब तक बासर वडेरों के खिलाफ मुकदमा दर्ज नहीं होगा और गिरफ्तारी अमल में नहीं आएगी, जब तक वो अपना एहतजाज ख़त्म नहीं करेंगे। जबकि पुलिस का कहना था कि वो बगैर इंक्वायरी के किसी भी तरह मुकदमा दर्ज नहीं करेंगे। कैमरामैन अजीज रहमान रेंज के साथ सांगड़ से इशफाक सुलेर। डिप्टी कमिश्नर घोटकी लेफ्टिनेंट रिटायर्ड मोहम्मद खालिद सलीम ने कहा है कि घोटकी की करंतना में मौजूद तमाम लोगों को बेहतर सहूलतें फराहम करने की कोशिश कर रहे हैं। आपको बताएं कि डिप्टी कमिश्नर लेफ्टिनेंट रिटायर्ड मोहम्मद खालिद सलीम ने घोटकी के एक निजी स्कूल में कायम करंतना सेंटर का दौरा किया। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि लोगों के लिए करंतना में रहना मुश्किल जरूर है, मगर इंतजामिया के पास दूसरा कोई रास्ता नहीं, इसलिए चाहिए कि वो सब्र और तहम्मुल से वक्त गुजारें और इसी में इनकी और कौम की बेहतरी है। मौजूदा वबाई सूरत हाल में गरीब मजदूर तबके के माली मसाइल को देखते हुए हुकूमत और मुखय्यर हजरात की तरफ से उनकी माली मदद की जा रही है, जिसका फायदा पेशावर भिखारी भी उठाने लगे हैं। मजीद अहवाल जानते हैं हारूनाबाद से अरशद अली गौरी की ये रिपोर्ट।
पेशा वर बकारी हमारे मुआशरे में एक नासूर की हैसियत अख्तियार करते जा रहे हैं। मौजूदा वबाई सूरत हाल में कारोबार जिंदगी बंद होने से गरीब तबके को फाकों से बचाने के लिए मुखीर हजरात की तरफ से जारी इमदादी प्रोग्राम में भी ये पेशावर बेकारी भी हाथ रंगने लगे हैं, जिससे हकदारों की हक तलफी होने लगी है। आम हालात में भी ये पेशावर बेकारी आम लोगों को चौक चौराहों में से गुजरना मुहाल कर देते हैं। सेहतमंद पेशावर मजदूर अफराद का रूप दहार कर लोगों की हमदर्दियां समेट कर भीख मांगते जा बजा नजर आते हैं। बच्चों को मजदूर बनाकर भीख मांगने वाला माफिया बहुत ताकतवर होता जा रहा है, जिनकी इदारों में ऊपर तक पहुंच होने के सबब इनके खिलाफ कार्रवाई मामूल से आगे नहीं बढ़ पाती। हुकूमती इदारों की तरफ से कार्रवाई न होने से ये माफिया दिन ब दिन फैलता जा रहा है, जिसको कंट्रोल करना इंतहाई नागजीर है। कैमरामैन मुजफ्फर अली साहर के साथ अरशद अली गौरी, हारूनाबाद। लेबर विंग दातागंज बख्श टाउन ने लाहौर के मुख्तलिफ यूसी में राशन तकसीम किया। मजीद जानते हैं जमशेद अख्तर सिद्दीकी की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेबर विंग दातागंज बख्श टाउन के शेख अकबर, अतीकुर रहमान जट, मियां अकरम लतीफ, उमर हयात गुजर, मियां रियाज जहूर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सब ओहदेदारों ने मिलकर 500 के करीब गरीब, बेसहारा, यतीमों और बेरोजगारों में राशन तकसीम किया। अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले भी डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा ने जो राशन हमें भेजा वो भी हमने उनकी एक हदायत के मुताबिक मुस्तहक लोगों तक पहुँचाया। तो हमने भी इसमें कुछ अपना वो शेयर करके तो इस मौजूदा हालात को मद्देनज़र रखते हुए अपनी तरफ से कोशिश की है कि मैक्सिमम हम लोगों को जो है ना वो उन मुस्तहकीन को राशन पहुँचाएँ। तो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपनी तरफ से कोशिश की, अल्लाह ताला इसको कबूल करे। और मैं सबसे पहले डॉक्टर यास्मीन राशिद का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिन्होंने हमें एक राशन जो कसीर तादाद में राशन भेजा, उन्होंने जो कि हमने मुस्तहकीन जितने भी लोग थे मैक्सिमम उन तक पहुँचाया और इंशाल्लाह उम्मीद कर। बुलेटिन आपने मुलाहिजा किया। इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। कुछ ही देर में हेडलाइंस के साथ हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए।